ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਸਰ ਉਹ 3 ਵਜੇ ਉੱਠ ਕੇ ਉਹ ਸਪੀਕਰ ਫੜ ਲੈਂਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਨੂੰ कोई लफ्ज़ भी ठीक से अदा करने आते। लोगों ने 9 मई का सानहा बर्पा किया है, उनसे वसूलियाँ की जाएंगी। यहाँ से झंडे निकलेंगे और जाके हज़रत इमाम मेहदी साहब के साथ मिल जाएंगे। मस्जिद के नाम का अकाउंट था, बंद हो गया। ये गज़वातुल हिंद से मुराद क्या है, ये क्या होगा? खान साहब ने एक एक्ट ये निकाला कि जुम्मे के अलावा कोई भी जो स्पीकर के ऊपर है कोई भी अल्फाज अदा नहीं हो सकते, क्योंकि शौकत खानम को खाल जानी थी। लाहौर पूरे में कोई भी मजहबी जमात खाल नहीं थी इकट्ठा कर सकती, ना किसी को NOC जारी होते थे। ये मसाइल थे मजहबी जमातों को। फिर जो स्पीकर के ऊपर अदान थी, एम्पलीफायर एक्ट का जो सारा का सारा इतलाक था खान साहब के ऊपर दौर में जितने मौलवी क्या था ये बताएं, एम्पलीफायर एक्ट क्या था? खान साहब ने एक एक्ट ये निकाला कि जुम्मे के अलावा कोई भी जो स्पीकर के ऊपर है कोई भी अल्फाज अदा नहीं हो सकते। अजान भी नहीं हो सकती? अजान भी नहीं हो सकती थी तब। अब तो दोबारा शुरू, अजान तो कोई रोक नहीं सकता सर। नहीं, एम्पलीफायर एक्ट के तहत खुद जुम्मे वाले दिन 2 अजानों के बाद एक छोटा सा अहले हदीस तो नहीं पढ़ते, लेकिन देवबंदी एक अरबी खुतबा पढ़ते हैं। दूसरी अजान के बाद 2 खुतबे, वो स्पीकरों पे चलता था, उसके ऊपर पाबंदी नहीं। मेरे हाथ तो जुड़े ने। मैं ना सर हरबंसपुरा ਦੇ ਵਿੱਚ रहना सर। मेरे को आप खुल गए होंगे। मैं हाथ जोड़ के सर वो एक बाबा रात की खुदा की कसम हसाम भाई, नहीं ये तो तकलीफ देना है। हम कब इसके कायल वो उठ जाता था, पता नहीं बेचारा नींद से आंदा। हम इसके कायल कब हैं? ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਸਰ ਉਹ 3 ਵਜੇ ਉੱਠ ਕੇ ਉਹ ਸਪੀਕਰ ਫੜ ਲੈਂਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲਫ਼ਜ਼ ਵੀ ਠੀਕ से अदा करने आंदे, पर सर कसम खुदा दी वो अद्धा घंटा पौना घंटा वो स्पीकर नहीं छड़ता, कल ही लग जाता। तारिक भाई हम इस बात के कायल नहीं, आपके क्या ये मस्जिदों में आपने वैसे पूछा कि खान साहब से इख्तिलाफात क्या थे मजहबी जमातों को? ये तो मजहबी जमातों को ये इख्तिलाफात थे। फिर सबसे बड़ा जो इख्तिलाफ, जो टर्निंग पॉइंट आप कहेंगे ना, सबसे बड़ा जिससे पूरे पाकिस्तान की मजहबी जमातें खान के खिलाफ होगी, वो आसिया मलूना की रिहाई थी, जिसका क्रेडिट खान साहब ने अज़हुद अपने आप को दिया। और आसिया का जो केस है ना, वो अब लोग भूल चुके हैं। उसके अंदर SP साहब, जज साहब, हाई कोर्ट, हर एक ने उसको गिल्टी करार दिया। और खान साहब ने उसको जब रिहा करवाया तो बहरहाल ये मजहबी जमातों के लिए, क्यों? क्योंकि आसिया का केस एक टेस्ट केस था कि आज तक किसी मौलवी ने उसको एक थप्पड़ भी नहीं था मारा हुआ, और मौलवी ये चाहते थे कि इसको अदालतों के ज़रिए प्रोब किया जाए। आपको पता शिद्दत पसंदी का मैं भी खिलाफ हूँ। बस लगे अहले हदीस के ऊपर सबसे ज़्यादा तौहीन के पर्चे होते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि अगर 75 साल में आप क्या समझते हैं कभी तौहीन हुई नहीं हुई है, तो आज तक एक मुल्ज़म को भी सज़ाए मौत क्यों नहीं हुई? तो ये आसिया का केस तो सारी मजहबी जमातों ने एक बड़े अहसन तरीके से लड़ा, उसको मुल्ज़म करार दिया गया, उसको सज़ा होगी। तो एक सज़ाशुदा मुल्ज़म को खान साहब रिलीफ देंगे कैसे? अदालत ने रिलीफ दिया था। अब ये देखें, अब मैं यही चाहता था आपसे सुनना। खान साहब खुद कहते हैं, अपना उनका इंटरव्यू है कि आसिया को मैंने रिहा करवाया अदालत के ज़रिए, अदालत ने रिलीफ दिया। ये बात आपकी दुरुस्त है, लेकिन किसके कहने पे? खान साहब खुद उसका क्रेडिट लेते हैं। बाहर जाके उन्होंने ये क्रेडिट लिया, इंटरव्यू दिया है कि आसिया को छोड़ने में मेरा किरदार है और मैंने उस औरत को पाकिस्तान से छुड़वाया। ये बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था। उस वक्त ये तहरीक चल रही थी, और तब मजहबी जमातों ने, आपको पता, उसके बाद फिर मौलाना जो इमरान खान की जमात के साथ हो रहा है, आप उसकी मजम्मत करते हैं? शदीद किस्म की मजम्मत करते हैं। किसी के ऊपर जुल्म नहीं होना चाहिए, लेकिन उसी तरह 9 मई के वाक़यात की भी मजम्मत करते हैं। मैं भी करता हूं। तो फिर दोनों बात करनी चाहिए। जुल्म किसी तौर पे भी 9 मई को भी जस्टिफाई नहीं किया जा सकता, नहीं मजम्मत की जा सकती, मजम्मत नहीं किया जाता। बल्कि मैं तो ये समझता हूँ जिन लोगों ने 9 मई का सानहा बर्पा किया है, उनसे वसूलियाँ की जाएँ। अच्छा, ये जो अमलाक का नुकसान हुआ। अब मैं थोड़ा सा सारी गुफ्तगू को हटा के थोड़ा सा आगे बढ़ाना है सर। ये बताइएगा, ये जो गज़वतुल हिंद कहा जाता है, इस खत्ते के बारे में बात की जाती है, ये हमारे के अहादीस मुबारका की किताबों में हैं। ये गज़वतुल हिंद से मुराद क्या है, ये क्या होगा, ये कौन करेंगे, कौन लड़ेगा, क्या है, इसकी डिटेल क्या है हदीस नबविया में? तारिक भाई, बुनियादी तौर पे ये कंसेप्ट आज क्लियर कर लेना चाहिए कि ग़ज़वा हिंद क्या एक जंग को कहते हैं या मुसलसल जंगी अमल को कहते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहादीस है मुस्नद अहमद और दीगर कुतुब में, कि अबू हुरैरा से भी रवायत है और दीगर सहाबा से भी, कि अगर मैं ग़ज़वा हिंद को पालूँ तो मैं उसमें शामिल हूँगा, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी जंग के बारे में ऐसा नहीं कहा कि मैं उसमें शामिल ना भी हूँ, फिर भी वो गज़वा कहते हैं किसको हैं? जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बज़ाते खुद शरीक हों। एक ऐसी जंग
جس میں رسول اللہ عملی طور پہ شریک نہیں ہے لیکن کہیں وہ غزوہ ہے، یعنی اس کی فضیلت یہ ہے جیسے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھ جنگ میں ہوں. یہ ویسے ہی ہے حدیث کہ جس نے رمضان میں عمرہ کیا اس نے گویا میں محمد کے ساتھ حج کر لیا صلی اللہ علیہ وسلم. تو باقاعدہ باضابطہ طور پہ اس جنگ کو رسول اللہ نے غزوہ قرار دیا کہ گویا میں بھی اس میں شامل ہوں، اس کی ابتدا میں کر رہا ہوں. تو اس جنگ کے حوالے سے یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہر وہ حملہ، ہر وہ جنگ جو ہند کے علاقے میں شرک کے اڈوں کے اور بت پرستوں کے خلاف لڑی جائے گی وہ ایک جنگ نہیں ہے. وہ محمد بن قاسم کا حملہ بھی تھا، وہ محمود غزنوی کے حملے بھی تھے، اور وہ قیامت تک ہند کے اس ہندوستان کو ہی کہتے ہیں کہ جہاں پہ ہندوؤں کی حکومت ہوگی ان کے خلاف جو جنگ لڑی جائے گی اس کو غزوہ ہند. ہمیشہ ایک جنگ نہیں ہے، ہر مارکا غزوہ ہند ہوگا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باقی احادیث کو اگر دیکھیں خراسان کے جھنڈوں والی، تو وہ بھی اس لشکر میں بھی شمولیت کا مسلمانوں کو تلقین کی. یعنی دو لشکر ہیں جن میں رسول اللہ نے ہدایت کیا شامل ہونا چاہیے، ایک غزوہ ہند کے اندر اور ایک وہ امام مہدی کے لشکر کے اندر جو خراسان سے نکلے گا، گویا پاکستان افغانستان کا جو آج کل کا ایریا. تو ہند کے حوالے سے تو یہ بات واضح ہونی چاہیے کہ وہ ایک جنگ نہیں تھی. لوگ کہتے ہیں جی وہ تو محمد بن قاسم لڑ چکا ہے، وہ جی ہو چکی ہے، وہ ہو چکی ہے، وہ بھی اس میں شامل ہے. لیکن بنیادی طور پہ غزوہ ہند تب تک جاری رہے گا جب تک ہندوستان پورے کا پورا مسلمانوں کے زیر تسلط نہیں آ جاتا. لوگ کہتے ہیں وہ جو اکبر کے دور میں، بابر کے دور میں آ گیا تھا، لیکن ان کے راجے مہاراجے اور مختلف چھوٹی موٹی ریاستیں ختم نہیں تھی ہوئی. جب مکمل وائپ آؤٹ ہو جائے گا غزوہ ہند مکمل ہو جائے گا. یہ بتائیے گا، یہ کہا جاتا ہے کہ یہاں سے جھنڈے نکلیں گے اور جا کے حضرت امام مہدی صاحب کے ساتھ مل جائیں گے، یہ پاک فوج ہی ہوگی؟ طارق بھائی بنیادی طور پہ اگر ہم یہ کہیں صرف پاک فوج ہوگی تو اس سے پہلے کے کچھ حالات بھی ہیں کہ عیسائی آپ سے غداری کریں گے اور عیسائیوں کی 9 لاکھ سے زیادہ فوج آپ کے اوپر حملہ آور ہوگی. یعنی آپ کو پتہ وہ ساری احادیث، ہر 80 جھنڈے ہوں گے اور ہر جھنڈے کے 12,000 جو عیسائی ہوں گے وہ مسلمانوں کے اوپر ٹوٹ پڑیں گے. پہلے اس کے یہ کہاں ٹوٹ پڑیں گے؟ مسلمانوں کے اوپر. کس جگہ ہوگا یہ؟ یہی ایریا خراسان کا. اچھا، یعنی پاکستان، افغانستان، ایران، عراق، سعودیہ کے حصے. بنیادی طور پہ اس سے پہلے بھی کی بھی حدیث ہے، اگر یہ تو اب تفصیلی الگ بالکل آپ نے موضوع چھیڑا. بنیادی طور پہ حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ عیسائی اور مسلمان مل کے ایک قوت سے جنگ لڑیں گے. جب اس قوت کو شکست ہو جائے گی تو عیسائی کہیں گے یہ ہم نے شکست دی ہے، اور مسلمان کہیں گے یہ ہم نے شکست دی ہے. اس بنیاد کے اوپر مسلمانوں اور عیسائیوں میں اختلاف ہو جائے گا. جب یہ اختلاف بڑھتا چلا جائے گا عیسائی کہیں گے اب مسلمانوں کو بھی نیست و نبود کر دو، اس دشمن کو تو مشترکہ کو کر دیا تھا. تو وہ مسلمانوں کے اوپر ٹوٹ پڑیں گے 80 جھنڈے لے کے، یعنی 80 لشکر ہوں گے 12,000 کا. 9 لاکھ سے اوپر یہ تعداد بنتی ہے. اب اس لشکر کی مخالفت کرنے کے لیے یہاں سے فوجیں جائیں گی. اگر آپ کے وہ صرف پاکستانی فوج ہوگی تو اس کے اندر پاکستانی فوج بھی ہو سکتی ہے، افغانستان کے فوج بھی ہو سکتی ہے، شام کی فوج بھی ہو سکتی ہے. اسی خطے کو کہا گیا پاکستان، افغانستان، اسی کو خراسان کہتے تھے. ایران کا ہی کچھ حصہ، شام کا ایک حصہ، یہ ساری کی ساری پٹی مل کے عیسائیوں کے خلاف جنگ لڑے گی. تو مسلمان اور عیسائیوں کا ایک تصادم ہونے والا جس کو وہ ہرمجدون بھی کہتے ہیں. تو اس کے اندر یہودی بھی ظاہرہ کود، ارمگڈون کہتے ہیں انگلش میں اس کو، ارمگڈن شاید یہ کہتے ہیں، ارمجدون کی ظاہرہ انگلش یہی ہوگی. تو بنیادی طور کے اوپر لیکن اس کے اندر ایک پازیٹیو بات یہ ہوگی کہ جو اب آج آپ اسرائیل کو منتے ہوئے دیکھ چکے ہیں تو آپ کو یہ بات سمجھ آ جائے گی. کبھی ہمیں میں سمجھتا ہوں ہمیں تو چلو ہم اس دور میں پیدا ہوئے ملک موجود میں تھا، لیکن وہ لوگ کیسے اس حدیث کو سمجھتے ہوں گے کہ ایک وقت آئے گا کہ اس علاقے میں تو پھر ہر درخت اور ہر پتھر پکار اٹھے گا کہ میرے لوگ سوچتے ہیں یار ادھر یہودی آ جائیں گے. 100 سال پہلے تو ہے ہی 200 سال یعنی کہ 1917 سے پہلے جب بالفور ڈکلیریشن ہوا ہے تو پھر وہاں لوگوں کو یعنی لیکن حدیث تھی کہ ایک وقت آنا ہے کہ درخت بھی کہے گا کہ میرے پیچھے یہودی چھپا ہے، مسلمان اس کو پکڑ لے. پتھر بھی کہے گا. تو وہ وقت انشاءاللہ مسلمانوں کے لیے آنے والا ہے. اگرچہ ابھی ہم اس فیز سے گزر رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ایک وقت آئے گا کہ بھوکے تم پہ ایسے ٹوٹ پڑیں گے، جیسے قومیں تم پہ ایسی ٹوٹ پڑیں گی جیسے بھوکے دسترخوان پہ ٹوٹتے. علامہ ہشام الہی ظہیر کے بیانات حاصل کرنے کے لیے علامہ ہشام الہی ظہیر آفیشیل چینل کو سبسکرائب کر لیں.